जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बेसिकली जी साइफर केस की समाअत थी अडयाला जेल के अंदर, और जैसा कि आपको पता है कि पहले भी अटॉर्नी जनरल साहब ये कह चुके हैं कि जो ट्रायल हुआ वो ओपन हुआ, जिसके ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बड़ा वाज़ेह ऑर्डर के अंदर लिखा था कि इस ट्रायल को ओपन नहीं कहा जा सकता, और ना ही ये ओपन हुआ है, क्योंकि जिस तरह से ये कंडक्ट किया गया तमाम नोटिफिकेशंस को कलअदम करार दे दिया गया। उसके बाद हम हैरान हैं कि जो अबुल असनाद साहब हैं, इस साइफर केस जिसके ऊपर जो ट्रायल चला रहे हैं जज साहब, उन्होंने प्रोडक्शन ऑर्डर किए कि इमरान खान साहब को अदालत में प्रोड्यूस किया जाए, और क्योंकि इनको खौफ है इमरान खान की तस्वीर का, उनके बयान का, इन्होंने बहाना बनाया कि सिक्योरिटी खदशात हैं, और वो रिपोर्ट पेश की गई जो कि खुफिया थी। यहाँ पर खुफिया का लफ्ज़ जो है वो बार बार आएगा। पहला लफ्ज़ ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट जिसके तहत ये मुकदमा दर्ज हुआ, फिर सीक्रेट तरीके से इसके अंदर गिरफ्तारी की गई, फिर सीक्रेट तरीके से इसके अंदर रिमांड हुआ, फिर सीक्रेट ये कहा गया कि जो रूल्स हैं वो भी सीक्रेट हैं, जिस लॉ के ऊपर वो डिपेंड कर रहे हैं वो भी नहीं उन्होंने दिए। फिर ये कहा गया कि ये सीक्रेट रिपोर्ट पेश करें, हमें वो रिपोर्ट नहीं दिखाएगी किस बुनियाद के ऊपर ये कह रहे हैं कि ये सीक्रेट ट्रायल है, सीक्रेट जो है वो खान साहब को जो है वो पेश नहीं किया जा सकता। सिर्फ बदनीति ये थी जो मंज़िल आम पर नज़र आती है कि ये इमरान खान साहब की तस्वीर से इनको खौफ है, डर है, और इसी वजह से जब वो रिपोर्ट पेश की गई तो अदालत ने कहा कि अब ट्रायल जो है वो जेल के अंदर होगा। किसी तरह से इस ट्रायल को ओपन नहीं कहा जा सकता। आज 14 वकला की लिस्ट दी गई, जिसमें से उन्होंने कहा कि 7 वकील जा सकते हैं। इंतज़ार साहब तो कह रहे थे कि 150 का हाल है। मैं ये समझता हूँ कि कम से कम भी उधर 200 से 300 लोग आ सकते हैं। बहुत खुला हाल है जहाँ पर ये ट्रायल जो है वो कंडक्ट किया जा रहा है। वो भी बाद में इन्होंने हाल चेंज किया है। पहले ये जो कमरा था ये 12 बाई 10 का था, जिसके अंदर पहले ट्रायल किया जा रहा था, तो उसके अंदर सहाफ़ियों को जाने की इजाज़त नहीं दी गई। पहले 1 घंटा यहाँ पर वकला को खड़ा किया गया, सहाफ़ियों को खड़ा किया गया, और उनकी फैमिली को बाहर रोक कर रखा गया, और फिर उसके बाद वकला साथ गए हैं। फिर ये मीडिया वालों को आने की इजाज़त नहीं दे रहे थे। 2-3 नुमाइंदे जो इन्होंने अपनी मर्ज़ी के चूज़ किए उनको अंदर जाने की इजाज़त दी, और वो भी कोई कैमरा वगैरह कोई लेकर नहीं जा सके कि वो जाकर खान साहब का कोई वीडियो पैगाम, और उस वक्त इजाज़त दी गई जब ये ट्रायल जो है आज की प्रोसीडिंग जो है वो ख़त्म हो चुकी थी। दूसरे नंबर पर जो नामालूम अफराद थे, आपको पता है कि नामालूम अफराद ये हर जगह पाए जाते हैं। कल भी जिस तरह से अकबर एस बाबर साहब जनाब गए हैं और उनके साथ जो नामालूम अफराद थे कल भी आपने देखे, और उनको नामालूम लोगों ने ही कहा कि आप जाकर वहाँ पर इंटर पार्टी इलेक्शन के अंदर जाकर मुदाखिल करें। तो आज वो नामालूम अफराद यहाँ पर भी आए हुए थे। उन नामालूम अफराद ने इस केस को पूरा ख़राब करने की पूरी कोशिश की। उनकी वहाँ पर अपीयरेंस बनती नहीं थी। पब्लिक वो जो आम पब्लिक वो आप कहें जो हमारी जो हम चाहें कि ये लोग हैं जो जा सकते हैं, जो PTI के हों या हमारे कोई और दीगर दोस्त जो हमारे एफिलिएशन वाले हों। अगर आपको सिक्योरिटी के खदशात हैं जेल के अंदर, तो सदर आरिफ अलवी साहब के ऊपर आप ये कहते हैं कि ज़राए से खबर चलाते हैं कि उन्होंने रब्ता किया है, तो लिहाजा सिक्योरिटी की वजह से हम मिलने नहीं दे रहे। तो अगर उन्होंने टेलीफोनिक रब्ता आपसे किया है, तो आप सदर को मिलने के ऊपर आपको सिक्योरिटी खदशात हैं, तो वह नामालूम लोगों को ले जाकर आपको कोई खदशा नहीं है। तो ये जानबूझकर इस ट्रायल को तबाह किया जा रहा है। जितनी प्रोसीडिंग्स की जाएंगी ये फिर वापस आएंगी। हम किसी तरह से इस ट्रायल को नहीं मानते। इमरान खान साहब ने आज बार आपने देखा कि लीगल टीम और खान साहब सारे ही जाकर उन्होंने अदालत को बार बार ये रिक्वेस्ट की कि मेहरबानी करके ओपन ट्रायल का मतलब है अगर आपने ऑर्डर किया तो ओपन किया जाए। ये वकला इंटरनेशनल मीडिया यहाँ पर आया हुआ है, वो रिपोर्ट करे कि ये केस कैसे चल रहा है। तमाम केसेस झूठे हैं, तमाम केसेस बोगस हैं, बोगस तरीके से, खुफिया तरीके से, और एक अपनी एक स्टोरियाँ जो हैं वो एक नशर की जाती हैं मीडिया के ऊपर कि इमरान खान के नाम के ऊपर जनाब वो प्रॉपर्टी हुई अलकादर जो ट्रस्ट जिसके ऊपर बना, और ये कहते हैं जनाब कि इमरान खान ने पैसे जो हैं वो ले लिए, हालांकि वो सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में पड़े हैं।
تو جو پروسیڈنگ عدالت کے اندر ہوتی ہے وہ آپ لوگوں تک، قوم تک پہنچنا انتہائی ضروری ہے، کیونکہ اس وقت پوری قوم کا یہ مطالبہ ہے، پوری قوم یہ انصاف مانگ رہی ہے کہ عمران خان کے کیس میں یا دیگر کیسز میں جو کہ غیر قانونی طور پر ساری پروسیڈنگ پورے پاکستان میں چل رہی ہیں، ان میں پوری قوم کو انصاف دیا جائے. اور اس طرح سے ٹرائل اگر چلے گا تو کیسے اس قوم کو انصاف مل سکتا ہے؟ یہ بالکل غیر قانونی ہے، غیر آئینی ہے. کسی صورت ہم اس ٹرائل کو نہیں مانتے، کسی صورت یہ ٹرائل اس طرح سے نہیں چل سکتا. اچھا، ایک تو خان صاحب کی صحت کے حوالے سے بھی بتا دیں، دوسرا خان صاحب کا کیا موقف تھا جب میڈیا کو اندر نہیں جانے دیے گا؟ خان صاحب نے اس پر کیا موقف اختیار کیا؟ اور تیسری بات یہ سننے میں آ رہی ہے کہ وہاں پر عام پبلک کی جگہ کچھ قیدیوں کو بٹھا دیا گیا تھا، کیا یہ بات سچ ہے؟ دیکھیں، یہ جو نامعلوم افراد ہیں، میں نے پہلے بھی گزارش کی ان کو ادھر کیا کہا، اور جب خان صاحب نے واضح کہہ دیا عدالت سے کہ اوپن ٹرائل کا آرڈر ہوا ہے تو آپ اوپن کرائیں، یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے جو آپ کر رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود یہ کہا گیا کہ ہم حکم پاس کرتے ہیں. حکم وہی پاس ہوتے رہے کہ اپنی مرضی سے 2-3 لوگ بلا لیے، لیگل ٹیم کو نہیں بلایا گیا، 7 لوگوں کو اجازت دی گئی، 7 لوگوں کا نام کاٹا گیا. یہ سارے صبح سے آ کر کھڑے ہیں. عدالت نے ادھر کہا کہ آپ سارے صحافی جتنے بھی ہیں وہاں پر جا سکتے ہیں. انہوں نے جب اجازت دے دی تو انہوں نے کیوں نہیں اجازت اندر جانے کی دی؟ آپ سارے لوگ جاتے، سارے کیمرے جاتے، ساری پروسیڈنگ جو ہیں وہ ریکارڈ کا حصہ ہوتی، ہر چیز رپورٹ ہوتی، اوریجنل حقائق قوم کے سامنے پتہ چلتے کہ اندر ہوا کیا ہے، کیس کیسے چل رہا ہے، کیسے کارروائی چلائی جا رہی ہے، کیسے اس ملک کے خلاف سازش کی گئی اور سازش کے تحت ملک کے وزیر اعظم کو ہٹایا گیا اور پھر وہاں پر ان لوگوں کو بٹھایا گیا جنہوں نے 16 مہینوں میں اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا. وہ ساری کارروائی کا پتہ چلنا چاہیے کہ کیسے وہ سائفر آیا، کیسے ڈونلڈ لو نے ہمارے ملک کو جو ہے دھمکی دی، کیسے جو ہے وہ سندھ ہاؤس کے اندر منڈیاں لگیں، کیسے جو ہے انہوں نے اقتدار کے مزے لوٹے اور ملک کا جو ہے وہ خون نچوڑا. لیکن یہ جان بوجھ کر چھپا کر ایسا کام کیا جا رہا ہے کہ قوم یہ سارے حقائق نہ جان سکے. اچھا نعیم بھائی، یہ بتا دیں جو تین نمائندے گئے ہیں ٹی وی چینل کے، ان کا خان کے ساتھ انٹریکشن ہوا یا نہیں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ سب سے زیادہ ضروری چیز یہ تھی کہ جو کیس چل رہا ہوتا اس کے حقائق باہر آ کر پتہ چلتے. پراسیکیوشن نے کیا کہا ہے، ہمارے کیا دلائل ہیں، فیکٹس کیا ہیں یا حقیقت کیا ہے. کوئی ایسی چیز جو ہے وہ بالکل ہوئی نہیں. جب پروسیڈنگ ختم ہوئی ہے تب جا کر جو ہے وہ ان کو لے جایا گیا ہے. اور عمران خان صاحب ہمیشہ کی طرح جیسے آپ کو بتایا ہے کہ وہ ہمیشہ وکلاء کو حوصلے کی بات کرتے ہیں. وہ وکلاء کو جو ہے کہتے ہیں کہ آپ تگڑے ہوں، یہ اعصاب کی جنگ ہے، بالکل نہیں ٹوٹنا، اور آزادی پلیٹ کے اندر نہیں ملتی. کسی صورت جو ہے نہ وہ غلامی منظور کریں گے، نہ یہ قوم کسی ضرورت غلامی منظور کرے گی. اور آج بھی ایبسولوٹلی ناٹ کے اوپر جو ہے نئے چیئرمین کا انتخاب ہو رہا ہے، اس کے حوالے سے کچھ کہا ہے خان صاحب نے؟ کچھ ہدایات جاری کی ہیں؟ بس تھینک یو.